अगर आप भी ये सोचती हैं कि घर बैठे पैसा कमाना ये सिर्फ ख्वाब है और लोग ऐसे झूठ बोलते हैं तो रुक जाए। मैं आज आपको बताऊंगी अपनी सक्सेसफुल स्टोरी और आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप आप किस तरह से अर्निंग कर सकते हैं, वो भी सिर्फ यूट्यूब से। एक यूट्यूबर से मैंने राब्ता किया तो उसने जो है ना मुझे इस तरह का कहा जिससे जो है ना मैं अर्निंग की तरफ गई। आपको सारा कुछ गाइड करूंगी, हो सकता है कि आपकी लाइफ चेंज करने में ये वीडियो बहुत हेल्प करे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सबकी दुआ से। आज मैंने कहा अपनी बहनों को अपनी रूटीन दिखाती हूँ। मैंने नाश्ता किस तरह से किया, रात तक की रूटीन आप मेरी देखेंगे, मैंने क्या बनाया खाया। ठीक है, तो सुबह सुबह जो है ना नाश्ता बना रही थी, फिर मैंने बच्चों को नाश्ता कराया। ये मेरे लिए बहुत ही अहम टाइम होता है क्योंकि इसमें मैंने सारे काम कंप्लीट करने होते हैं और जो मोस्ट काम मेरा होता है वो यही कि मैंने अपने बच्चों को नाश्ता करवाना होता है, वो भी अच्छा हेल्दी नाश्ता करवा के ना, क्योंकि फिर मैंने बिजी हो जाना होता है। फिर मेरे बच्चे जो है ना 12-1-2 बजे तक उनका पेट भरा रहता है, वो मुझसे कुछ भी नहीं मांगते। तो यहाँ पर मैं नाश्ता तैयार कर रही थी, आज वैसे भी संडे था। नाश्ता मैं उनको करवाऊंगी फिर अपने हाथों के साथ, तो सारा कुछ आप इस वीडियो में देखेंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी जो आज का टॉपिक है ना ये बहुत खास है, इस पे मेरा दिल चाह रहा था कितने दिनों से कि मैं बात करूं। ये जो आज आपको मेरी सक्सेस नज़र आ रही है, मेरी कामयाबी नज़र आ रही है, इसके पीछे क्या स्ट्रगल है वो मैं आपको थोड़ी बहुत बताती हूँ। फिर मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से कामयाब हो सकते हैं। बंदा पहली बार जब यूट्यूब की पहली वीडियो डालता है ना, दिल में बड़ी उम्मीद होती है कि वीडियो इधर डाल रहे हैं उधर व्यूज़ की भरमार हो जाए। किसी की हो भी जाती है लकीली, लेकिन मैं उनमें से नहीं थी। मैंने यहाँ तक पहुँचने के लिए बड़ी स्ट्रगल किया, ये कह लें कि बहुत मैंने स्ट्रगल की। ठीक है, जब पहली मैंने वीडियो डाली तो कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं, दूसरी पे भी नहीं, तीसरी चैनल पे भी नहीं, चौथे पे भी नहीं, यार 5वें चैनल पे रिस्पॉन्स आया है। ठीक है, और यूट्यूब का एल्गोरिदम इतना सख्त है, ये हम चाहे यूट्यूब का कह लें, चाहे फेसबुक का कह लें, चाहे टिकटॉक का कह लें, इनका एल्गोरिदम ही कुछ इस तरह से चलता है। वही बात है, पैसा कमाना आसान नहीं है, ये आपको देखता है, ये आपको समझता है कि यार ये बंदा या बंदी आखिर में कब तक यहाँ पर स्टे करेगा, फिर जाके ये आपको पे करता है। और कुछ गलतियां भी होती हैं जिसकी वजह से जल्दी कामयाबी नहीं मिलती, उसके ऊपर भी इंशाल्लाह ताला बात करूंगी। मेरा भी इस तरह से चैनल नहीं था कामयाब हो रहा, मुझे भी बहुत ही मतलब वो हो रही थी, चैन हो रही थी कि क्या मसला है क्या मसला है ना। पिछले मैं चैनल की बात कर रही हूँ, सन्ना लाइफ स्टोरी की बात कर रही हूँ। ये तो सन्ना की स्टोरी है, सन्ना लाइफ स्टोरी भी मेरा चैनल था, कुछ मेरी बहनें जानती भी हैं। तो मैंने ना एक यूट्यूबर से बात की, वो मेल था, तो उसको मैंने बोला कि मेरा ये चैनल है, आप इसको देखें, इसको चेक करें। जैसे कि आप मेरे पास कभी कभी मेरी बहनें मुझसे अक्सर कहती हैं, आती हैं मेरे पास, तो मैं उसके पास गई तो उसने मुझे बोला कि आप क्या करती हैं। मैंने कहा इस तरह मैं स्टिचिंग वगैरह भी करती हूँ और बुर्का वगैरह पहन के वीडियो वगैरह बनाती हूँ, ये वो फलां फलां जो भी था। उसने कहा तुम जैसी औरतें कभी भी कामयाब नहीं हो सकती, तुम जैसी औरत, तुम में आता ही क्या है। मैंने कहा मैं बोल अच्छा सकती हूँ, मेरे पास ऐसा बहुत कुछ है सिखाने के लिए जो मैं अपनी बहनों को बताऊँगी, उनकी हिम्मत बढ़ाऊँगी। उसने कहा वो आपकी हिम्मत और ऐसे हौसले का चार्ट डालेंगी। उसने मुझे इतनी झाड़ पिलाई, इतनी झाड़ पिलाई, हत्ता कि वो यूट्यूब चैनल के ऊपर इतनी मीठी मीठी बातें कर रहा होता है, इतनी लोगों को ईमानदारी के साथ बैठ के सारा कुछ कर रहा होता है, लेकिन जब उसका मैंने इस तरह का बिहेवियर देखा तो मैंने कहा कि सच में इंसान के रूप में छुपे हुए हैवान भी होते हैं जो कि हमें नजर नहीं। तो तब से मैंने ठान लिया कि मुझे जिंदगी में जब भी कामयाबी मिली ना, भले मैं किसी से फीस लेकर ही क्यों ना काम करूंगी किसी का, लेकिन यार मैं जो है ना किसी को झाड़ नहीं पिलाऊंगी। अब मेरे पास जितने भी इंस्टा पे मेरी बहनें आती हैं वो इस बात की गारंटी दे सकती हैं, जितना मुझसे हो सकता है ना मैं उसको अच्छे से अच्छे वे में और बहुत ही इखलाक के साथ उनको रिस्पॉन्स करती हूँ। क्यों, मेरा दिल दुखा हुआ है इस बंदे की वजह से, तो उसकी वजह से भी सक्सेस मुझे मिली। मैंने खुद को ट्रेन किया, मैंने कहा कामयाबी तेरे बाप ने मुझे नहीं देनी, कामयाबी जो है ना अल्लाह ताला की ज़ात ने देनी है। तो आज मैं कमा रही यूट्यूब से, और जो है ना मैं अपना सहारा खुद बनी। हम जब परेशान होते हैं ना तो हम तरह तरह के यूट्यूबर के पास जाते हैं, मुझे पता है, क्योंकि ये एक हम सब बहनों को ये लगता है कि ये बड़ा यूट्यूबर है हमें अच्छे से गाइड करेगा, लेकिन आज के दौर में वक्त के फिरौन बैठे हुए हैं और ये एक ट्रू रियलिटी। अगर मैं उसका नाम लूँ ना तो आप भी कहेंगे हाँ सिस्टर वो तो इतना बड़ा यूट्यूबर है, लेकिन मैं उसका नाम लेके उसको मजीद जो है ना नहीं वो करना चाहती। वैसे भी जो है ना किसी का पर्दा रख लेना सही बात है, बस ठीक है जो हो गया। लेकिन आपको यहाँ बताने का मकसद ये है कि आपने और मैंने अपने सहारे पे चलना है और खुद सीखना है।
ٹھیک ہے، خود سیکھنا ہے اور اس کے بعد جو ہے نا اپنے اوپر یقین کرنا ہے۔ جب ہم اپنے اوپر یقین کریں گے تو پھر اس طرح کے یوٹیوبر جو خود کو بڑا بڑا کہتے ہیں، یہ ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں گے، یقین مانیں۔ جو آپ کو ڈی موٹیویٹ بندہ کر رہا ہے، میں کہتی ہوں جو بندہ یا بندی آپ کو ڈی موٹیویٹ کریے کہ یار آپ نہ کرو یہ والا کام، لیکن وہی بندہ خود وہاں جھگ مار رہا ہے یا جھگ مار رہی ہے، تو آپ خود سوچیں یہ بندہ آپ کے لیے مخلص ہے؟ نہیں ہے نا۔ تو اس لیے ان جیسوں کے مشوروں پہ نہ تو عمل کیا کریں اور نہ ہی ان کی باتوں میں آیا کریں۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے کس چیز کو جو ہے نا نظر میں رکھنا ہے کہ آپ نے اس چیز پہ فوکس کرنا ہے۔ آج کل کے دور میں نا سن 2026 میں یہ بہت چیزیں ہیں کہ آپ نے کن چیزوں کا، تھمبنیل کا اور اس کے بعد جو ہے نا اپنے ٹائٹل کا، یہ آپ کے مضبوط ہونے چاہیے۔ یہ مضبوط کیسے ہوں گے؟ آپ نے یہ دیکھنا ہے جو آپ جو ہے نا ٹائٹل لکھ رہی ہیں، جو کی ورڈز آپ ڈال رہی ہیں، یہ سرچ میں بھی آئیں گے یا سجیشن میں بھی آئیں گے کہ نہیں، ٹھیک ہے نا۔ آپ یہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میری بہت ساری بہنیں جو ہے نا ویڈیو بنا لیتی ہیں، اتنی اچھی ان کی ویڈیو ہوتی ہے، اچھے ان کے گھر بیک گراؤنڈ سارا کچھ ٹھیک ہوتا ہے، لیکن ان کی وائس اوور اتنی کوئی مریضوں کی طرح ہوتی ہے، اتنی کوئی یا تو وائس اوور ٹھیک ہوگی تو شور آ رہا ہوگا، اتنی ان کا بولنے کا سٹائل انداز نہیں اچھا ہوتا۔ مطلب اگر آپ یوٹیوب پر جو ہے نا فیس لیس جو ہے نا کنٹینٹ بنا رہی ہیں تو اگلا بندہ کیا سن رہا ہے؟ صرف آپ کی آواز سن رہا ہے نا، آپ کی آواز میں ہی دم نہیں ہے، اس میں شور بھی آ رہا ہے، اس میں آپ نے بول بھی ایسے رہی ہیں جیسے کہ آپ ابھی ہاسپٹل سے واپس آئی ہیں، تو ایسے بھی لوگ نہیں چلتے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو مین غلطی وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنا کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے دوسروں کو، اگر کسی نے سیونگ پہ بنائی تو آپ نے بھی سیونگ پہ بنانی ہے، اگر کسی کی کیا کیٹیگری ہے، کسی کی کیا ہے، تو آپ نے اسی کی اٹھا کے چھاپ دینی ہے۔ تو آپ جب تک اپنے آپ کا دماغ کا کچرا صاف کر کے خود کے لیے خود کچھ کریٹ نہیں کریں، سوچیں گے، تب تک کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے نا کسی کا چھاپ کر آپ ہو جائیں گے تو کچھ وقت کے لیے ہو جائیں گے، لیکن زیادہ دیر تک یہ ایسے کام نہیں چلتے۔ آپ نے خود کی اپنی ایک سمپل روٹین بنانی ہے، جو بھی آپ کی ایک سمپل سی روٹین ہوتی ہے اس کو شوٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد بھلے آپ یہ وائس اوور کر لیں کہ میں یہ کر رہی ہوں وہ کر رہی ہوں، لیکن آپ کی وائس اوور ایسی ہو کہ مطلب اس میں سانس بھی نہ آ رہی ہو، زیادہ تر اس طرح سے جیسے ہم کر رہے ہوتے ہیں یہ بھی نہ آ رہی ہو، پنکھے کا شور بھی نہ آ رہا ہو۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا کچھ میری بہنیں اینگل کا بھی خیال نہیں رکھتی۔ اچھا، جب میں شروع میں اپنی نند کو بتاتی رہتی تھی کہ آپ اس طرح کا اینگل لو، اس طرح کا لو، اب تو ماشاءاللہ سے وہ ٹرینڈ ہو گئی ہے، اس کو پتہ ہے کہ کس طرح سے شوٹ کرنا ہے۔ لیکن اگر آپ ٹرائی پوڈ سے کرتی ہیں تو تھوڑا بہت ان کو چینج کرتی رہا کریں، ایڈجسٹ کرتی رہا کریں، ویڈیو بیٹھ کے دیکھا کریں کہ کیا جو میں نے ویڈیو بنائی ہے نا یہ ٹھیک بھی ہے یا نہیں۔ باقی یہاں پر میں آپ کو ایک اور بات کہوں، اگر آپ کو یہ لگتا ہے نا کہ ہم جب تک ویڈیو تب تک نہیں بنائیں گے جب تک ہم پرفیکٹ نہیں ہوتے، میں بھی آج تک پرفیکٹ نہیں بنی، میں بھی آج تک سیکھ رہی ہوں، خود بھی دوسروں کو پیسے دے کے سیکھ رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ یوٹیوب نہیں کوئی اور کام سیکھ رہی ہوں، انشاءاللہ وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ یار کریں بس، جیسے بھی آپ نے فرسٹ ویڈیو ڈالی نا، دوسری کا شوق آپ کو خود آنے لگے گا، آپ سیکھنے لگیں گے۔ سیکھنے کا عمل آپ نے کبھی بھی نہیں روکنا، کبھی بھی نہیں رکھنا، چاہے وہ یوٹیوب ہو، چاہے وہ جو ہے نا دنیا کا کوئی کام ہو نا، آپ نے اس میں سے سیکھتے رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ بس یہ جو کام ہے نا آپ نے چند کرنے ہیں کہ آپ نے ویڈیو بنانی ہے ہر حال میں، چاہے آپ کو 0 بندہ بھی دیکھ رہا ہے، تب تو آپ کا پتہ چلتا ہے، آپ کی محنت کا پتہ چلتا ہے، آپ کی حوصلہ افزائی کا پتہ چلتا ہے کہ آپ میں کتنا صبر ہے، آپ کتنا کوئی لے کے چل سکتے ہیں۔ یوٹیوب ایک وقت آتا ہے خود آپ کو جو ہے نا آگے پھر لوگوں کو ریکمینڈ کرتا ہے، جب وہ بھی آپ کا صبر دیکھ کے نا خود تھک جاتا ہے تو وہ بھی آپ کو جو ہے نا وائرل کر دیتا ہے۔ اور آپ کی ایک ویڈیو کا وائرل ہونا یہ بہت اچھا، میری بہت ساری سسٹر مجھ سے یہ بھی پوچھتی ہیں کہ سسٹر یہ ہیلدی نشانی کیا ہوتی ہے کہ چینل گرو اپ کی طرف جا رہا ہے؟ اگر آپ کے 150 ویوز آتے ہیں، اچانک سے 200 ویوز یا 300 ویوز ہر ویڈیو پہ آ رہے ہیں، مطلب یار 300 لوگ 200 لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں یوٹیوب کے اوپر۔ بس جب آپ کی 2 سے 3 ویڈیو 1000 2000 پہ چلی گئی تو پھر رینڈم ویڈیو 500 200 400 500 700 800 کے اوپر ویوز جانے کے چانسز ہوتے ہیں۔ جب آپ کے 1000 میں ویوز آنے لگے نا تو پھر اس طرح سے کوانٹٹی کرتے جو ہے نا آپ کی ویوز کی بڑھنے لگتی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جو مین چیز ہے، اگر آپ میری طرح ولاگ بناتی ہیں نا تو کوشش کیا کریں کہ آپ جو ہے نا اس کی جب وائس اوور کرتی ہیں نا، وائس اوور میں جان ہو اور کیمرہ کوالٹی بھی اچھی ہو۔ جب آپ ویڈیو شوٹ کرتی ہیں تو تب آپ اپنے موبائل کو نا بیک کیمرہ کو جو ہے نا صاف کر لیا کریں، کیونکہ اکثر جو ہے نا اس کے اوپر دھول مٹی ہوتے یا پھر اس طرح کے چکنائی والے ہاتھ ہم لگاتی ہیں، تو اس کو صاف ضرور کر لیا کریں۔
शूट किया करें और जो चीज़ भी आप दिखा रही हैं भले जो चीज़ भी वो साफ़ नज़र आनी चाहिए। कैमरा हिल भी ना रहा हो, अगर आपके ना किसी ने आपका पकड़ा हुआ है कैमरा तो उसको बोलें, मोबाइल मतलब पकड़ा हुआ है उसको बोलें कि आप हिलाना नहीं हाथ को, या फिर ट्राईपॉड पे है तो वेल एंड गुड है। मैं भी सोच रही हूँ कि मैं ट्राईपॉड लूँ और थोड़ी थोड़ी वहाँ से शूट जो है ना वो करूँ, और फिर इसका क्योंकि मैंने भी तो ट्राईपॉड का आदी होना है ना, तो फिर इस तरह से आप करें। और ये है कि आप ऐसा ऐसा ना, बस जो मुझे लगता है ना वो है आपकी आवाज़। अगर आप सामने नहीं आ रही ना, आपकी आवाज़ ऐसी है कि लोग रुकें उसको सुने। अब रुकेंगे कैसे, सुनेंगे कैसे? जब आप अपना बोलेंगी। अब आप कहेंगी कि अपना बोलेंगी क्या मतलब? जी हाँ, जब आप जो है ना अपना कुछ रिसर्च किया हुआ, अपना कुछ एक्सपीरियंस, अपनी कोई स्टोरी, अपनी कोई करदा चीज़, क्रिएट करदा चीज़ लोगों को बताएं। छापे नहीं मारेंगी ना कि दूसरों ने सेविंग पे बात की तो आप भी सेविंग पे बात करिए। एज इट इज़ पॉइंट आपने बताने हैं लोगों को, फिर उसी के। तो ऐसा नहीं करना। जब तक आप ऐसा करेंगी तो कामयाबी का दूर दूर तक फिर कोई ताल्लुक नहीं है। फिर आपको कामयाबी मिलेगी, मैं ये नहीं कह रही नहीं मिलेगी, लेकिन वो इतनी फिर स्लो मिलेगी कि आपसे फिर सब्र नहीं होगा। ठीक है, बाकी नेक्स्ट आप एडिट के ऊपर, इन चीज़ों के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।